ऑन ग्लोबल लेवल जहां पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी की, पाकिस्तान के इदारों की मजबूती की दाद दी जा रही है, जहां पर पाकिस्तान की तारीफ़ की जा रही है, वहीं पर पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसी मिलिशियाज़ और फोर्सेस का क़याम किया जा रहा है जो कि इस मुल्क की खुद मुख्तारी, इस मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा साबित हो सकती है। द रीज़न बिहाइंड दैट आपको आगे चलकर बताएंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान ने गज़ा के लिए एक ऐसा कदम उठाया है जिसके लिए गज़ा की आवाम, अहले फ़लस्तीन पाकिस्तान की तारीफ़ कर रही है। पाकिस्तान अब अकेला नहीं है। पाकिस्तान दीगर मुस्लिम ममालिक के साथ एक मजबूत मौक़िफ़ समेत डट कर खड़ा है और गज़ा की आवाज़ बनने के लिए तैयार है। गज़ा के मामले पर क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं उससे मुतालिक भी आपको बताएंगे। पाकिस्तान के दुश्मनों के माबैन अंदरूनी इख्तिलाफात इतने बढ़ चुके हैं कि एक दूसरे का गला नोचने के लिए वो तैयार हो चुके हैं। वो कौन सी तंजीमें हैं जिनमें इख्तिलाफात बढ़ चुके हैं और एक दूसरे का गला काटने के लिए वो तैयार बैठे हैं, उस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ कुछ मज़ीद डेवलपमेंट्स हुई है। रियासत को नुकसान पहुंचाने के लिए कौन कौन से हथकंडे अपनाने के लिए एक सियासी जमात मैदान में उतर चुकी है, उनका क्या होगा, क्या मुस्तकबिल होगा। ये रियासत को चैलेंज करने के बाद आखिर रियासत को चैलेंज करना उनको कितना महंगा पड़ सकता है, आइन और कानून क्या कहता है, इस पर भी नाज़रीन आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं दहशतगर्द तंजीमों की जो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक्टिव है। वो दहशतगर्द तंजीमें जो कि पाकिस्तान के अमन को ख़राब करने की कोशिश कर रही है, जिन्होंने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर, सलामती पर हमला करने की कोशिश की, पाकिस्तान के सिविलियन को, पाकिस्तान के शहरियों को निशाना बनाने की, मासूम बच्चों को निशाना बनाने के लिए हमेशा से वो ऐसे इक़दामात करते हैं। अब उनके दरमियान इख्तिलाफात इतने बढ़ चुके हैं कि एक दूसरे के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। दहशतगर्द तंजीमों में इख्तिलाफात जो है वो अरूज पर पहुंच चुके हैं और जमातुल अहरार का TTP के खिलाफ ऐलान जंग हो चुका है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है और उन्होंने TTP को निशाना बनाने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा कि हम छोड़ेंगे नहीं इनको और जिस मर्जी के साथ हमें इत्तेहाद करने की ज़रूरत पड़ी हम इत्तेहाद करेंगे। ये जमातुल अहरार कह रही है और ये कह रही है कि अब TTP को हम चुन चुन कर निशाना बनाएंगे, इनका एक भी कारिंदा हमसे बच कर नहीं जा सकता। जहाँ पर उनके दरमियान अंदरूनी इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं, वहीं पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल की अगर बात कीजिए तो आलमी इंडिकेटर्स क्या कह रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि 80% पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल के अंदर बेहतरी आई है। हम ये बात नहीं कह रहे, आलमी इंडिकेटर्स ये बात कह रहे हैं। इसके साथ साथ अंदरूनी इख्तिलाफात से मुख्तलिफ धड़ों में अब वो दहशतगर्द तंजीमें, वो मिलिशियाज, वो ग्रुप्स जो कि पाकिस्तान के अमन को ख़राब करते हैं, वो तकसीम हो चुके हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस अपने काम को भरपूर तरीके से सरअंजाम दे रही है, अपने फ़राइज़ को भरपूर तरीके से सरअंजाम दे रही है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है, सरहद पार महफूज पनागाहों के तसव्वुर को कमज़ोर करने का मौक़िफ़, कि सरहद पार हो या सरहद के इस पार हो, उस पार हो, इस पार हो, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अगर उस सरहद को, उस सरज़मीन को इस्तेमाल किया गया, इस पर कोई भी टॉलरेंस नहीं होगा, बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। चाहे इस सरजमीन को या फिर सरहद के उस पार किसी भी सरजमीन को इस्तेमाल किया गया, कोई भी महफूज पनागाह हुई जो कि पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही हो, तो वो महफूज पनागाह नहीं रहेगी, बल्कि इस तसव्वुर को कमज़ोर करने वाले पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे, पाकिस्तान की मिलिट्री डिप्लोमेसी है, जिसने बड़ा डट कर ये मौक़िफ़ इख्तियार किया और अब इसी मौक़िफ़ की बैनुल-अक़वामी मंजरनामे पर तायीद की जा रही है, इस मौक़िफ़ की हिमायत की जा रही है। और आलमी इंडिकेटर्स ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल के अंदर न सिर्फ बेहतरी आई है, बल्कि रियासती इदारों की सलाहियत मज़ीद मजबूत हुई है और इसके साथ साथ कंट्रोल भी पाकिस्तान का ज़्यादा मजबूत हुआ है। दहशतगर्दी के ऊपर कंट्रोल ज़्यादा मजबूत हुआ है। दहशतगर्दी का कलाकमा करने के लिए पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो कुर्बानियाँ दी हैं और जिस तरीके से ऑपरेशंस किए हैं, इसकी अब दाद दी जा रही है, इसकी तारीफ़ की जा रही है और पाकिस्तान के मौक़िफ़ की खुलकर हिमायत की जा रही है। एक जानिब नाज़रीन हमने आपको बताया कि पाकिस्तान की आलमी मंजरनामे पर आलमी इंडिकेटर जहाँ पर दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों को सराह रहे हैं, तो वहीं पर जब भी पाकिस्तान ऐसे तरक्की की राह पर गामज़न होता है, जब तारीफ़ की जाती है पाकिस्तान की, पाकिस्तान स्टेबिलिटी की तरफ जाता है, तो नाज़रीन हमेशा से अंदरूनी कुछ खलफशार फैलाने वाले ग्रुप्स जो हैं और कुछ बैरूनी ग्रुप्स एक्टिव हो जाते हैं कि पाकिस्तान की साख तो बेहतर हो रही है, पाकिस्तान की तो तारीफ़ की जा रही है और ये हमें हज़म नहीं हो रहा। तो उसी तरीके से अब एक फ़ोर्स बनाने का ऐलान किया जाता है PTI की जानिब से। जी हाँ, बानी PTI की रिहाई के लिए एक फ़ोर्स बनाने का ऐलान किया जाता है, इमरान खान रिलीज़ फ़ोर्स या रिहाई फ़ोर्स, को आप जो भी कह लें। अब सवाल ये है, एक मुल्क जिसके अंदर आपकी अफवाज मौजूद है,
جس کے اندر آپ کے سیکیورٹی فورسز موجود ہیں, سیکیورٹی ادارے موجود ہیں, ان کے ہوتے ہوئے ایک ملیشیا بنانا, ایک فوجی تنظیم اس طریقے سے جس کے اندر اسٹریٹس کے اندر اب موبلائزیشن کے اندر موبلائزیشن کی جائے گی, عوام کو استعمال کیا جائے گا, عوامی جتھوں کو استعمال کیا جائے گا اور صرف اپنے سیاسی مفادات کے لیے ان کو استعمال کیا جائے گا. کیا یہ ٹھیک ہے؟ ناظرین, اب آئین اور قانون کی اگر بات کی جائے, آئین اور قانون کی ایک کھلی خلاف ورزی ہے, دھجیاں بکھیر دی گئی آئین اور قانون کی. ہاؤ؟ دا کوسچن از ہاؤ. آئین اور قانون میں یہ درج ہے یا پھر نہیں ہے؟ آرٹیکل 256 ہمارے آئین کے, آپ دیکھیں یہ اس کی خلاف ورزی ہے یا نہیں ہے؟ بالکل خلاف ورزی ہے. تنظیم ہو جو فوجی یا پھر ملیشیا کی طرح کام کر سکے, اس کو ممنوع قرار دیا گیا ہے, اس کو غیر قانونی قرار دیا گیا ہے, اس کو ایک جرم قرار دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ ملٹری آرگنائزیشن ایبولیشن اینڈ پروہیبیشن ایکٹ 1974 کے تحت ناظرین یہ ایک جرم ہے اور اس کے تحت اس پر پابندی عائد کی جا سکتی ہے اس رہائی فورس پر. اور کیسے؟ کیونکہ اگر کوئی بھی ایسا ملیشیا ہو, کوئی بھی ایسی فوجی تنظیم بنائی جائے تو اس کو نہ صرف بنانا جرم ہے, اس کو چلانا بھی جرم ہے اور اس کے اندر شامل ہونا بھی ایک سنگین جرم ہے اور سزا بھی دی جائے گی. That is what it says. اس کے ساتھ ساتھ انسداد دہشت گردی ایکٹ کی اگر بات کی جائے, 1997 دفعہ 11A کا خطرہ بھی اس کے اندر ہمیں دکھائی دیتا ہے, جس کے اندر نفرت بھڑکانا, تشدد کی حوصلہ افزائی کرنا. کیونکہ دیکھیں آپ کا جمہوری حسن ہے, جمہوری حق ہے احتجاج کرنا, لیکن وہ احتجاج اگر پرتشدد ہو جائے, وہ احتجاج اگر ریاست کو چیلنج کرے, ریاستی اداروں کو چیلنج کرے, that's not good. That's not good for the state. تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں, تاریخ کے اندر کبھی بھی جنہوں نے کوئی بھی ایسی تحریک ہو جس نے ریاست کو چیلنج کیا ہو, ریاستی اداروں کو چیلنج کیا ہو, ایسے ملیشیاز بنائے ہو, ایسے پرتشدد احتجاجات کیے ہو, موبلائزیشن کے لیے عوام کو جو ہے موبلائز کیا ہو اور اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا ہو ریاستی اداروں کے خلاف, کیا وہ آج تک کامیاب ہوئی ہے؟ The answer is very simple. No, بالکل آج تک کامیاب نہیں ہوئی. 8 فروری کی ناکامی کے بعد ایکچولی یہ تشدد کی طرف دھکیلنے کے مترادف ہمیں ابھی سچویشن دکھائی دے رہی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایکشن لیا گیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ریاست کی خود مختاری پر حملہ کرنے کے بالکل عین مترادف ہے. ناظرین, پاکستان جو ہے اپنی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے, ہماری گورنمنٹ, ہمارے ادارے, مختلف ادارے سیکیورٹی کی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے, معاشی استحکام کے لیے دن رات کوشاں ہیں. اس کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو یہ ایک ایسی سیاسی جماعت ہے جو کہ ہمیشہ سے جب پاکستان بہتری کی جانب گامزن ہوتا ہے تو بیچ میں کوئی نہ کوئی رکاوٹ ڈال دیتی ہے. اب ریاست کے خلاف محاذ آرائی سے سوال ہمارا بڑا بنیادی ہے, نقصان کس کو ہوگا؟ پاکستان تحریک انصاف یہ جو رہائی فورس بنا رہی ہے, بنانے کا اعلان انہوں نے کیا ہے, تو اس سے ریاست کے خلاف ہی جائیں گے, ریاست کے خلاف جائیں گے, ریاستی اداروں کے خلاف جائیں گے, عوام کے سامنے, ہم سب کے سامنے آ جائیں گے نا. تو نقصان کس کو ہوگا؟ وہ شخصیت پرستی جو ہے, وہ شخصیت پرستی جو ایک فطور ہے ان تمام تر جو اس پروپیگنڈے میں شامل ہیں ان کے ذہنوں میں, اب وہ عوام کو استعمال کر رہے ہیں. سوال ایک اور بڑا بنیادی سوال ہے کہ عوام کے لیے اس میں کیا فائدہ ہوگا؟ ایک عام آدمی کے لیے, کامن مین, لیٹس ٹاک اباؤٹ کامن سٹیزن آف پاکستان, ایک پاکستانی شہری کے لیے اس رہائی فورس کے اندر آنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ سوال یہ ہے کہ کیا نقصان ہوگا؟ بالکل نقصان ہوگا. ریاست کو نقصان ہوگا, اداروں کو نقصان ہوگا. قانونی اور سیاسی طریقہ کار اختیار کرنے میں کیا حرج ہے؟ قانونی طریقے سے آپ رہائی کے لیے اقدامات کریں, سیاسی طریقے اپنائیں, ڈپلومیسی ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ لابنگ کریں, جس طریقے سے پولیٹیکل لابنگ کی جاتی ہے وہ اس کا حق آپ کو حاصل ہے. لیکن ایک ملیشیا بنانا, ایک اور ایسی تنظیم بنانا جس کے اندر نوجوانوں کو استعمال کیا جائے گا اپنے سیاسی مفادات کے لیے, اپنے پولیٹیکل کریئر کو بچانے کے لیے, تو یہ بڑی ایک ان یوزول سی سچویشن ہمیں دکھائی دے رہی ہے, جس کے اندر ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ جذباتی نعروں کے بجائے حکمت عملی سے کام لینا چاہیے. عوام کے لیے تو یہ کچھ بھی نہیں کیا جا رہا, صرف ایک شخصیت کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. تو یہ ایکچولی ایک الارمنگ سچویشن ہمیں بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اس اقدام کے بعد سے. تو ناظرین, اب پاکستان کی ایک اور بڑی کامیابی غزہ کے معاملے پر جو ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اب اکیلا غزہ کے معاملے پر نہیں کھڑا, بلکہ پاکستان کے ساتھ ترکی کھڑا ہے, پاکستان کے ساتھ مصر کھڑا ہے, پاکستان کے ساتھ سعودی عرب کھڑا ہے, پاکستان کے ساتھ متحدہ عرب امارات کھڑا ہے, اور ایکچولی یہ پاکستان ان تمام تر ممالک کے ساتھ کھڑا ہے جس کے اندر وائٹ
हाउस भी शामिल है, स्टेक होल्डर्स शामिल है, और ये नाज़रीन ऐसा एक बोर्ड ऑफ पीस बनाया गया है जिसके अंदर डिसीजन जब लिया जाएगा तो पाकिस्तान विल बी ऑन द टेबल। पाकिस्तान की मौजूदगी में डिसीजन लिया जाएगा, इन तमाम तर ममालिक के साथ मिलकर डिसीजन लिया जाएगा, पाकिस्तान की मुशावरत से डिसीजन लिया जाएगा, जो कि अहले गज़ा की एक उम्मीद है पाकिस्तान, अहले फ़लस्तीन की एक उम्मीद है पाकिस्तान के पाकिस्तान हमारा केस डट कर लड़ेगा। और ये एक्चुअली इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि पाकिस्तान की ऑन ग्लोबल लेवल इंपॉर्टेंस कहाँ पर है, पाकिस्तान कहाँ पर स्टैंड कर रहे थे। दैट्स एक्चुअली अ गुड साइन फॉर पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान अगर गज़ा के बोर्ड ऑफ पीस में शामिल ना होता, जो बोर्ड ऑफ पीस पर शमूलियत में बड़ी तनकीद की जा रही थी, तो जब शामिल ही नहीं होते हम, तो फिर हमें फ़ैसले के अंदर शामिल करना था, फ़ैसले के अंदर हमारा कोई स्टांस लिया जाना था। जब हम उस फैसले के अंदर मौजूद होंगे, अपना हक रखेंगे, अपना मौक़िफ़ रखेंगे अहले फ़लस्तीन के लिए, तो इसका मतलब कि पाकिस्तान कभी भी अहले फ़लस्तीन के साथ ज़्यादती होने नहीं देगा। एंड दैट्स एक्चुअली व्हाट द पीपल ऑफ पैलेस्टाइन वांटेड। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।